मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, गालिब सईद भट्ट जिंदाबाद। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो दिलों के हाल जानता है, जिसके कब्जा कुदरत में आप सबकी जान है। आज का ये प्रोग्राम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेबर विंग PP6 तहसील कोटली सदिया के एजाज में मुंतखब किया गया है। आज के बाद इस प्रोग्राम में हमारे खसूसी जनाब खालिद सईद भट्ट साहब कोऑर्डिनेटर रावलपिंडी डिवीजन, जनाब शेख तनवीर साहब कोऑर्डिनेटर रावलपिंडी, जनाब तारिक बशीर साहब डिप्टी कोऑर्डिनेटर रावलपिंडी, जनाब चौधरी रशीद साहब सीनियर मुस्लिम लीग। नवाज शरीफ के वर्कर्स के नाम चले गए। देखो देखो कौन आया, मेहमानान गिरामी, जिनमें हमारे मोहतरम और इतना कामयाब प्रोग्राम जो है वो मुनक्कद किया और ज्यादती कर लूँ तो ये भी ज्यादती होगी। आप लोगों ने कहा देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। शेर तो मैं हूँ। आप सबको पता है कि मुझे जबरी नाज़िम भी कहते हैं, शेर भी कहते हैं। कर एक बात तो साबित हो गई है, जो हम सुना करते थे कि पहाड़ के लोगों में अब भी इखलाकियात मौजूद हैं और उनमें मेहमानदारी मौजूद है, वो एक दूसरे का अच्छा ख्याल रखते हैं, भाईचारा उनमें मौजूद है। वो चीज़ आज फिर नज़र आ रही है मुझे। और कुछ अरसे से जो बादल छटे हुए थे या बादल ऊपर आए हुए थे हमारी पार्टी पे, उनको ऊपर से हटाने के लिए एक कदम हमने उठाया है और कोशिश शुरू की हुई है कि घर घर में हम अपनी पार्टी का पैगाम पहुंचाएं। क़यादत को और सीनियर लोगों को देना चाहूँगा कि आएँ वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया, सबका बहुत शुक्रिया। आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि थोड़े से टाइम में बशीर भाई ने हमें बहुत कम टाइम दिया है। उस टाइम में हमने दिन रात एक करके ये तंजीम मुकम्मल की है। ये वो शेर है जिसने तहसील कोटली सतिया के नौजवानों के लिए और मुस्लिम लीग नून के पिसे हुए वर्करों के लिए मुझ जैसे ना चीज को बलाल जमीन सती साहब, हम उनको जानते हैं, उनको मानते हैं। उनके बाद हमारे भाई जनाब फैसल बागी साहब हैं, वो हमारे आंखों का तारा और सिर का झूमर है और हम इनको जानते हैं। और ये सलमान जो लतीफ जो हमारा भाई है, ये पहले दिन से हमारे साथ खड़ा है, हम भी इसके साथ खड़े और खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। तहसील में इतना तेजी से नहीं हुआ। ये मैं हैरान भी हूँ और मैं पूछना भी चाह रहा हूँ कि मेरी सेहत तो चले देख के कोई कह सकता है ये सूबेदार साहब, बाकी टीम, ये कैसर साहब और ये जितनी टीम है भाई, ये कितनी तेजी से आपने काम जो किया है, ये यकीनन हम भी आपसे सीखेंगे ताकि बाकी जो तहसील है, जिला और डिवीजन, ये भट्ट साहब बैठे हैं, ताकि इतनी ही तेजी के साथ वहां पे भी काम कर सकें। मैं यकीन माने कि हमारा आप लोगों को यहाँ पे देखें, मैं खुद एक पहाड़ी बेल्ट से ताल्लुक रखता हूँ, लेकिन जो है ना वो हमारी जुबान में कहते हैं ना कि कोटली सतिया जो है ना वो छा गया है। यकीन माने आप छा गए हैं। जो मुस्लिम लीग नून से कोटली सतिया को मोहब्बत है, वो इतनी मोहब्बत और इस तहसील में किसी को भी शायद ना होगी। और ये इलेक्शनों में भी नजर आती है और हर जगह नजर आती है। हालांकि कोई इलेक्शन की गहमा गहमी नहीं, कुछ भी नहीं है, लेकिन आप लोगों का जज्बा देख के सुबह से आप बैठे हुए हैं और सबको यहाँ पे इतने वक्त से जम के जोश के साथ बैठे हैं, यकीन काबिल तहसीन है। मैं आपको अपनी तरफ से सलाम और मोहब्बत पेश करता हूँ। होती है मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ चलते भी वर्कर है, मारे भी वर्कर खाते हैं और वर्कर ही आगे रहेंगे। और
اور انشاءاللہ یہ جو خلاف پارٹی میں آپ کو نظر آتا ہے، میں یہاں کی بات تو نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن جو نون لیگ میں عموماً ایک سسٹم چل جاتا ہے کہ جب اچھے دن آتے ہیں تو انویسٹر نظر آتے ہیں، جب مشکل دن آتے ہیں تو ورکر نظر آتے ہیں. یہ چیز ختم کر کے رہیں گے. یہ چیز جو میرے بھائی میرے ساتھ کھڑے ہیں، انشاءاللہ ان کے ساتھ مل کے کریں گے، آپ لوگوں کے ساتھ مل کے انشاءاللہ کریں گے. یہ کوئی ایک فرد واحد نہیں کر سکتا ہے. یقین مانیں، دیکھیں ہم تو ایک ٹیم ہیں. جو میرے ساتھ قائدین آئے ہیں، کوٹلی ستیہ نے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا. لیبر ونگ کو ہم آرگنائز کریں گے، راول پنڈی ڈویژن کی بات کریں گے. اس کے اندر انشاءاللہ ہمارے جو سیاست کے استاد ہیں اور سیاست میں جو ہے نا ماہر، یہ خالد سعید بٹ صاحب 40 سال سے بیٹھے پڑے ہیں. ان کے ساتھ جو ہے نا ہمارے شیخ کبیر اختر صاحب بیٹھے ہیں، ارشد عباسی صاحب بیٹھے ہیں. ان کی سیاست میں ڈویژن کی بات کر رہا ہوں، تحصیل کی بات نہیں ہو رہی. اس کے اندر ان کی بڑی گہری نظر ہے. انشاءاللہ اس میں لیبر ونگ آپ کو بڑھ چڑھ کے نظر آئے گی، اور اس میں انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے کہ مسلم لیگ نون کا یوتھ کیسے نکلتا ہے اور کیسے ساتھ دیتا ہے. چلا جاؤں، میں اپنے سمیت اپنے جو ساتھی ان سے بھی گزارش ہے اور آپ سے بھی ہے، ہم نفرت کی اور منافقت کی سیاست کو رد کرتے ہیں. ہم انشاءاللہ پیار بلائیں گے اور محبت کی سیاست کو پروان چڑھائیں گے، اور ہم انشاءاللہ اپنے کام سے اور اپنے نظریے سے ثابت کریں گے کہ ہم سب سے بہترین کام کر رہے ہیں. ہم کبھی بھی کسی کے اوپر تنقیدیں کر کے یا ان کے ساتھ نفرت کر کے یہ چیز ثابت نہیں کریں گے. سوشل میڈیا پہ ہو، پرنٹ میڈیا ہو، یا کہیں کوئی بیٹھک ہوگی، انشاءاللہ اپنے کام کی وجہ سے ہم پہچانے جائیں گے اور انشاءاللہ نظر آئیں گے. چاروں صبح کی آواز، چاروں صبح کی آواز، یا محمد شہباز شریف، پاکستان مسلم لیگ نون لیبر ونگ میں بھی منزل پر پہنچ سکتے ہیں. لوگ جگنوں کو بھی راستہ تو یاد ہونا چاہیے، اور ظلم بچے جن رہا ہے اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں منافقین، جس کی یہاں پر بہت سے مقررین نے نشاندہی بھی کی کہ ظلم بچے جن رہا ہے کوچہ بازار میں. اب ہماری قیادت کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے. یہ تھا اس وقت میں ضلع کا صدر تھا، اور میرا ایک بھائی جو میاں نواز شریف کی حد کا آواز لگا تھا، وہ مجھے یہاں نظر نہیں آ رہا تھا، تو مجھے بتایا یہاں پر تقریر میں کسی نے کہ وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے، وہ میرے ساتھ جیل کا ساتھی ہے، میرے زیادہ تو نہیں. اس نے میرے ساتھ 1 مہینہ مسلسل 1.5 مہینہ میں جیل کاٹی تھی، اور میں نے بھی کوئی زیادہ جیل نہیں کاٹی. میں نے بس 11 دفعہ جیل کاٹی ہے. 1995 میں 6 مہینے کے لیے گیا، 97 میں 1 مہینے کے لیے، اور پھر کرشو نواز کے ساتھ 4 دفعہ مہینے کے لیے گیا. اور پھر میاں صاحب کے یہاں سے جانے کے بعد 4 سال مجھے مشرف کی کورٹ میں جو سپریم کورٹ حملہ کی جسے آپ کہتے ہیں، اس میں مجھے 4 سال 4.25 سال سزا ہوئی. تو اس میں کوئی بات نہیں، میں خوش ہوں میں اپنی جماعت سے. یہ نہیں کہ مجھے میرے کو یہاں پر، میں جو ہوں میرے رب نے میرے نصیب میں جتنی عزت لکھی ہے وہ مجھے مل رہی ہے. اور یہاں پر جو آپ لوگ ہماری کلیپنگ کریں، یہ ایک یہاں پر آن اسٹیج کے اس مقرر کی خوراک اسی آکسیجن ہوتی ہے. جتنی آپ کلیپنگ کریں گے یا اس کی نعرے کا جواب دیں گے، یہ ہمارے لیے آکسیجن ہوتی ہے. خدا بڑی مہربانی. یہاں پر جو میں کوارڈینیٹر نہیں ہوں، میں ایک اتنا سا کارکن کوارڈینیٹر ہی ملک طارق بشیر ہے. اور یہ جو پیچھے جس کو آپ ملک بشیر کہہ رہے ہیں، یہ بشیر ضرور ہے. اس کو میں کہتا ہوں یہ دوستوں کے لیے خوشبو اور دشمنوں کے لیے تیر ہے. یہ وفا کی تصویر ہے، یہ وفا کی تصویر ہے. اسی طرح میں اپنے بشیر بھائی کو کہتا ہوں کیا بات ہے اس کی، میں اس کو مان گیا ہوں. اور یہ چند دنوں کے بعد آپ دیکھیں گے میری جگہ کوارڈینیٹر، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ میں اس کو جفا مار کے بیٹھوں. میری جگہ کوارڈینیٹر انشاءاللہ یہ ملک طارق بشیر صاحب کی وقت ہے. یہ موقع ہے ان کے لیے عامل کے ساتھی یہ ہوگا. میں نہیں دیکھو کون ہے مکمل کیا ہے، اور ہمیں اس بات کی بڑی خوشی ہوئی ہے کیونکہ انہوں نے جو محنت کی ہے نا، یہ محنت کی وجہ سے ہوا ہے، اور یہ آپ سب بزرگوں اور ساتھیوں کی وجہ سے ہوا ہے. اگر آپ ان کا ساتھ نہ دیتے تو شاید آج یہ کمپلیٹ نہ ہوتا. تو یہاں پر میرے جاننے والا صرف ایک مبشر صدی بیٹھا ہوا جو میرے وہاں پر تمام لوگوں کا بہت مشکور ہوں. یہ جو لیبر ونگ ہم نے بنائی ہے، مجھ پہ انہوں نے بہت بڑی ذمہ داری ڈالی ہے، اتنی بڑی کہ یہ ہمارے جو ڈویژن ہے نا، یہ پنڈی نہیں ہے، یہ چکوال، اٹک، کوٹلی ستیاں، مری، یہ بہت ساری تحصیلیں اس میں. تو میں انشاءاللہ ان کے اعتماد کو ٹھوکر نہیں پہنچاؤں گا. میں پوری کوشش کر دیں، جو کچھ میرے کو سے ہو سکا میں کروں گا. جب یہ تمام تحصیلیں مکمل ہو جائیں گی تو پھر پنڈی میں ایک بہت بڑا فنکشن ہم کریں گے. وہ فنکشن پوری
हमारी डिवीजन का होगा, उसमें हमें उम्मीद है कि जिस तरह आज कोटली सतिया के लोग यहाँ मौजूद हैं, इसी तरह हमारी पिंडी में भी ये शामिल होंगे। और मैंने ये देखा, इन्होंने अभी तकरीर किया, मुझे नाम तो नहीं आता, लेकिन मैं इस बात का कायल हूँ कि अपना हक छीनने के लिए बंदे को ताकत होनी चाहिए। जिस तरह इन्होंने कहा, मैं पिंडी में भी यही बात है आपको बताऊँ कि मेरे बहुत सारे मुखालिफ हैं जो मेरे हर काम को रोकते हैं, लेकिन इसके बावजूद खुदा ने मुझे हिम्मत दी है कि मैं हर काम अपने आप खुद करवाता हूँ, अपने मलेदारों का, अपनी यूनियन काउंसिल का, अपनी तहसील पिंडी का, मैं खुद हर जगह जाता हूँ। मैं कभी किसी से डरा नहीं हूँ। हालांकि मेरे बहुत बड़े मुखालिफ भी हैं, वहाँ हमारी जमात के लोग मुखालिफ हैं, लेकिन मैं फिर भी उनका शुक्रगुजार हूँ। मैं 1985 से शेख रशीद के साथ भी इलेक्शन लड़ा हूँ, उनका काम भी किया है, हनीफ बासी साहब का भी काम किया है, राजा हनीफ साहब का भी, और चौधरी तनियार साहब का भी, चौधरी तनवीर साहब के साथ भी मैंने काम किया है। मुझे इस बात का बहुत बड़ा एहसास है कि मैं तमाम लोगों के साथ इलेक्शन लड़ा हूँ, तमाम लोगों के काम किए हैं, और इसीलिए अल्लाह ताला ने मुझे 5 मरतबा अपने हल्के में मुंतखब किया। तो मैं तमाम लोगों का मैं क्या कहूँ कि मेरे पास वो लफ्ज़ नहीं है कोटली सतियों के लिए कि इन्होंने जो आज हमें इज्जत बख्शी है, शायद इनका आसान हम न बता सकें। कि आज कोटली सतिया में मैंने इम्तियाज सत्ती जैसा बुजुर्ग और कैसर सत्ती गुलदस्ता देखा है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको। हमेशा मेरी बात मुस्लिम लीग में प्लेटफॉर्म से ये हुई है कि हमने अपने आप को पहचाना नहीं। आज मुझे ये खुशी हुई है कि मेरी वो आरज़ू, मेरी वो तमन्ना, मेरी वो ख्वाहिश पूरी हुई है कि कोटली सतिया में बनकर के अपने आप को पहचान लिया।